तहरीक इंसाफ को आज मीनार पाकिस्तान ग्राउंड की बजाय मवेशी मंडी काना में जलसे की इजाज़त। दोपहर 3 से शाम 6 बजे तक का वक्त मुकर्रर। अली अमीन गंडापुर को 8 सितंबर के जलसे में सख्त ज़ुबान के इस्तेमाल पर माफ़ी मांगना होगी। रियासत मुखालिफ नारों बयानात की इजाज़त नहीं होगी। कोई इश्तिहारी मुजरिम शिरकत नहीं करेगा। सजा याफ्ता शख्स का कोई ऑडियो या वीडियो पैगाम नहीं दिखाया जाएगा। 45 शराइत के साथ नोटिफिकेशन जारी। अटक में पिशावर जीटी रोड ब्लॉक, पुलिस ने कंटेनर्स लगाकर रास्ता बंद कर दिया। हसन अब्दाल से पिशावर और इस्लामाबाद जीटी रोड को भी जुज़वी तौर पर ब्लॉक कर दिया गया। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर कहते हैं, लाहौर में 1000 कारकुनान को उठा लिया गया। कारकुन रिहा ना हुए तो एहतजाज करेंगे। आईनी अदालत के पास किसी को जेल में रखने का इख्तियार नहीं होगा। हर चीज बानी पीटीआई की वजह से नहीं होती। अदालती इस्लाहात ना सिर्फ जरूरी हैं बल्कि हम ताखीर से कर रहे हैं। कोशिश करेंगे कि ऐसा इत्तेफाक राय हो जिसमें मौलाना फजल रहमान समेत सब शामिल हों। बिलावल भुट्टो का इंटरव्यू, बोले हमने कहा था आर्टिकल 8 का मामला अभी ना छेड़ा जाए। इस आर्टिकल में तरमीम का इल्म देर से हुआ। इंसानी हकूक, बुनियादी हकूक का दायरा महदूद कर दिया गया। अपने मौक़िफ़ पे खड़े रहेंगे और कोशिश करेंगे कि उनको कोई गलत फैसला या गलत कानून साजी से रोकें। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का मकसद हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देना था। हमने वाज़े कह दिया, इस मुसव्वदे पर वोट नहीं दे सकते। बिलावल भुट्टो से तय पाया था अपना अपना मुसव्वदा एक दूसरे से शेयर करेंगे। मौलाना फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मौजूदा पार्लियामेंट अवामी उमंगों की तर्जुमान नहीं, इदारों को नुकसान पहुंचाने की हिमायत नहीं करेंगे। अपनी कुव्वत के मुताबिक गलत कानून साजी रोकेंगे। पार्लियामेंट का कानून साजी का इख्तियार आइन में दी गई हदूद के ताबे। कवानीन का मादी से इत्तलाक भी आइन से मशरूत है। कोई भी तरमीम किसी न किसी अंदाज में कानून या किसी शिक का खात्मा होती है। सिर्फ उन्हीं कवानीन का मादी से इत्तलाक मुमकिन है जो पहले से दिए गए हकूक खत्म ना करें। सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला, आर्टिकल 12 के मुताबिक फौजदारी मामलात में कवानीन का मादी से इत्तलाक नहीं हो सकता। मुस्तकबिल में अगर कोई कानून बने तो उसका मादी के इक़दामात पर इत्तलाक कैसे मुमकिन है। टैक्स मुकदमे में जस्टिस मंसूर अली शाह के तहरीर करदा 41 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसले का मतन। कौमी असम्बली से तहरीक इंसाफ का वजूद खत्म, नई पार्टी पोजीशन जारी। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने 80 अरकान को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के MNA जाहिर कर दिया। पीटीआई के हिमायत याफ्ता 8 आज़ाद अरकान भी शामिल। नून लीग 110 सीटों के साथ ऐवान की सबसे बड़ी जमात। पीपल्स पार्टी का 69 नशिस्तों के साथ तीसरा नंबर। MQM पाकिस्तान की 22, JUI की 8, काफली की 5 और IPP की 4 सीटें। मखसूस सीटें किसको मिलेंगी, इलेक्शन कमीशन फैसला करने में नाकाम। चौथा इजलास भी बेनतीजा खत्म। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कोई अहमियत नहीं। तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली की फहरिस्त में शामिल है, ना ही मखसूस नशिस्तों की हकदार है। कानूनी टीम की ब्रीफिंग, पीर को फिर मीटिंग शेड्यूल, मुशावरत जारी रहेगी। मुतालबा 1, मौक़िफ़ 2, स्पीकर सिंध असम्बली का ऐवान की खुद मुख्तारी बरकरार रखते हुए मखसूस सीटें अलॉट करने पर जोर। इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का मखसूस सीटें सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में देने का मुतालबा। बाबर सवाती ने भी खत भिजवा दिया। लिखा अदालती फैसला आइन की रोशनी में किया गया। सीटों की अलॉटमेंट में गैर जरूरी ताखीर इंसाफ का कत्ल है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस सदर मुमलिकत की मंजूरी से जारी। मुकदमात मुकर्रर करने वाली कमेटी की तश्कील से मुतालिक चीफ जस्टिस के इख्तियारात में इजाफा। समाज से कबल मफाद आमा की वजूहात भी देना होंगी। अपील का हक मुतासरा फरीक तक महदूद करने वाली शिक खत्म। वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं ऑर्डिनेंस से अदालती निज़ाम में शफाफियत आएगी। हर मुकदमे की समात का रिकॉर्ड और ट्रांसक्रिप्ट तैयार होगा। जो केस पहले आएगा वो पहले समाअत के लिए मुकर्रर होगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। जो बाद में केस आएगा ये नहीं हो सकेगा कि कतार तोड़ के एक बाद में आने वाला केस पहले समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया जाए।
پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس پر عمل درآمد، چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ نے ججز کمیٹی میں تبدیلی کر دی، جسٹس منیب اختر کی جگہ جسٹس امین الدین کمیٹی کا حصہ بن گئے، نوٹیفیکیشن جاری۔ مراد یافتہ طبقہ لوٹ مار میں مصروف، جعلی حکومت جمہوریت کی توہین اور عوامی رائے کا بٹوارا ہے، نااہل حکمران عدلیہ کو بھی اپنے تابع کرنا چاہتے ہیں، پاکستان مزید کسی کھلواڑ کا متحمل نہیں ہو سکتا، ملک میں جاری تمام تماشے بند کیے جائیں، حافظ نعیم الرحمان کا ساہیوال میں خطاب۔ پاک افغان سرحد پر در اندازی کی کوشش ناکام، سیکیورٹی فورسز کی شمالی اور جنوبی وزیرستان میں کارروائیاں، 12 خارجی دہشت گرد ہلاک، اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ ISPR کے مطابق آپریشنز کے دوران 6 جوان فرض پر قربان ہو گئے۔ فورٹ عباس کے قریب افسوسناک حادثہ، تیز رفتار جیپ نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا، 3 بچے جاں بحق، خاتون سمیت 4 افراد شدید زخمی، 2 زخمیوں کو بھاولپور ریفر کر دیا گیا۔ کوئٹہ میں 8 سالہ بچہ زیادتی کے بعد قتل، درندوں کی جانب سے ارمان کی لاش جلانے کی کوشش، پلاٹ میں پھینک کر فرار ہو گئے، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا، مختلف پہلوؤں سے تفتیش جاری۔ کراچی میں کلفٹن توحید کمرشل میں موبائل فون شاپ لوٹنے کی کوشش ناکام، شہریوں نے ڈاکو پکڑ لیا، تشدد کے بعد پولیس کے حوالے۔ یونیورسٹی روڈ پر مسلح ڈاکو نے موٹر سائیکل سوار 8 افراد کو لوٹ لیا، 12 موبائل فونز، نقدی اور دیگر سامان لوٹ کر فرار۔ چین کا روئی گروپ پاکستان میں عالمی معیار کے ٹیکسٹائل پارک بنائے گا، وزیر اعظم سے وفد کی ملاقات، کہا بطور سرمایہ کار نہیں دوست کی حیثیت سے آئے ہیں۔ شہباز شریف بولے چین ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا، معاشی تعلقات ہر گزرے دن کے ساتھ مضبوط ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے بعد افغان سفارتکار کی ایران میں بھی قومی ترانے کی توہین، اسلامی یکجہتی کانفرنس میں ایرانی ترانے پر کھڑے نہیں ہوئے، افغان سفیر کی طلبی، ایرانی دفتر خارجہ نے اقدام سفارتی اقدار کی خلاف ورزی، غیر روایتی اور ناقابل برداشت قرار دے دیا۔ اسرائیل کا بیروت پر فضائی حملہ، حزب اللہ کے آپریشن کمانڈر ابراہیم عقیل سمیت 14 افراد جاں بحق، 66 زخمی، حزب اللہ نے جوابی کارروائی میں 140 راکٹ داغ دیے، 2 اسرائیلی فوجی جہنم واصل، کئی علاقوں میں آگ بھڑک اٹھی، موجودہ صورتحال تباہ کن علاقائی جنگ کا سبب بن سکتی ہے، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں تشویش کا اظہار، الجزائر کے سفیر نے اسرائیلی حملوں کو نسل کشی قرار دے دیا۔ قومی ویمن ٹیم کو تیسرے T20 میں 8 وکٹوں سے شکست، جنوبی افریقہ نے میچ کے ساتھ ساتھ سیریز بھی اپنے نام کر دی، مہمان ٹیم نے 154 رنز کا ہدف 9 گیندیں قبل ہی حاصل کر لیا۔ اسلام آباد میں کشمیر سپریم لیگ کی لانچنگ تقریب، مشیر بین الصوبائی رابطہ رانا ثناءاللہ کی شرکت، شاہد آفریدی نے کہا کہ KSL کو برانڈ بنانا چاہیے، ایونٹ کا آغاز 4 نومبر سے ہوگا۔ اور سعودی پرو لیگ میں النصر نے الاتفاق کو 3-0 سے شکست دے دی، النصر کی جانب سے کرسٹیانو رونالڈو، سلیم النجدی اور اینڈرسن تلسکا نے گول سکور کیے۔